नाजरीन, ये देखें बड़े मज़े की बात है। जो ये ना मेरा प्यारा सा काका, इसको मैंने स्लाइस का टुकड़ा दिया और खा रहा है वो। और ये जो पीछे है ना, दो लड़ाको मासी हैं, इनको उस पर फुल गुस्सा है। अभी मैं वीडियो बनाने आया हूँ तो ये ना साइड पे आ गई हैं। तो ये ऐसे पिंजरे पे हमला कर रही थी उनके, मैं आपको क्या बताऊँ, वो सीन आया नहीं बीच में जिसके लिए मैं वीडियो इनकी बना रहा था। इनको भी पता चल गया, देख रहे ना आप, स्टिल मेरी तरफ देख रहे, इनका ध्यान ही मेरी तरफ आ गया। तो इसका तो इन दोनों का दिल चाह रहा था कि हम पिंजरे को चीर के ना उसके पिंजरे में घुस के उससे छीन लें और उसको हम ना पटाई करें उसके अच्छी तरीके से। तो लेकिन नहीं वो हो सका। सीन मैंने लेने की कोशिश की थी कि मैं वो सीन लूं, लेकिन मेरी आवाज़ सुनकर ना उनकी सारी तवज्जो मेरी तरफ आ गई अब। और यह जो आप देख रहे हैं ना हमारा प्यारा सा काका, ये तो बहुत ही बेचारा शरीफ सा, ये नहीं उनके साथ झगड़ा करता, बिल्कुल भी नहीं। और ये अक्सर बल्कि यहाँ पे बैठता ना तो उसकी ज़ाहिर बात है, आपको पता है कि इनकी जो सी पर वगैरह होते हैं ना काफ़ी लेंथी होते हैं, तो दुम वगैरह का जो हिस्सा है ना, इसकी टेल जो होती है वो इनके पिंजरे में आ जाती ना, तो ये पीछे से उसको काटती हैं बेचारे को। तो वो फिर भी इस इनको कुछ नहीं कहता वो। चलो दिखाओ अपना तमाशा अब, जो पहले कर रहे थे। ये तो मेरा बहुत ही प्यारा बच्चा है, मेरे साथ बहुत प्यार करता है ये। इसको मैं जो कहूँ वही करता, जो उसको मैं खिलाऊँ फ़ौरन खाएगा भी, खाना वेस्ट भी नहीं करेगा। और मुझे जब देख लेता है तो बस इसकी कोशिश होती कि ये मेरे साथ चिपक जाए। इसको मैं बाहर भी जब निकालता हूँ ना, अभी का आपको पता है परिंदों को शौक होता है उड़ने का, लेकिन इसको मैं बाहर निकालूंगा तो ये सिर्फ मेरे पास एक दो राउंड लगाएगा तो आके मेरे साथ चिपक के बैठ जाएगा ये। जी पाले बेटे। हाँ जी। ये देख रहे, एक फिर उसके पास आ गई ऊपर ना। अगर आप लोगों को लग रहा होगा ना कि उसके साथ खेलने के लिए या बातें करने के लिए आ रही, नहीं नहीं, ये बिल्कुल ऐसी बात नहीं है। ये सिर्फ मौका देखते हैं कि किसी तरीके से हम उसको तंग करें, उसको काटे हम। तो ये हाँ काका छोड़ना है, नीनो आ ली आपको। व्यूवर्स, इनको मैं अपने साथ ही रखता हूँ, रात को अपने रूम में सुलाता हूँ, क्योंकि आपको पता बाहर गर्मी वगैरह का टेम्परेचर होता है। तो इनको शुरू से मैंने आदत डाली हुई है, खैर पता नहीं लोग डालते आदत या नहीं डालते हैं, लेकिन मेरी मैंने आदत डाली हुई शुरू से ना इनको टेम्परेचर में। रात को जब छोटे छोटे मैंने बच्चे ही पाले हुए हैं ये, तो इनको अपने साथ रूम में रखता हूँ, एसी वाले रूम में। ये देखें ना, यहाँ पे काफ़ी हैप्पी रहते हैं, काफ़ी खुश रहते हैं ये। हाँ, बुरी बात, आप इस टाइम टाइम देखें क्या हो गया, रात के 3 बजने वाले, सुबह फजर का टाइम हो गया। सारी दुनिया के जो से परिंदे वो सो गए हैं और आपको चौं चौं की भरी हुई है। देखें देखें नाजरीन, देख रहे हैं आगे से फुल फुल जवाब देंगी, फुल बहस करेंगी आगे से, अपनी जुबान बंद नहीं करती हैं आगे से। फुल मुकाबला होता है जी इनका, फुल मुकाबला आगे से आपसे। अभी तो मैं इनसे बात नहीं कर रहा हूँ ना, मैं ज़रा वीडियो बना रहा हूँ और नाजरीन आपसे बात कर रहा हूँ। अगर मैं प्रॉपर इनसे बात करूँगा ना, इनको डांटूंगा, तो ये आगे से पूरे जवाब देंगे माशाल्लाह। ना जी ना, इनमें तो वो कुछ शर्म है या है ही नहीं है कि आगे से। ये देखें ना, बस स्टार्ट होने लगी। और एक ये देखें, ये तो पाला बच्चा है, इसको तो मैं डांटता ही नहीं हूँ। इसको मैं थोड़ा सा गुस्से से बोल भी दूँ ना तो आगे से करता करेगा बस। और ये फुल मुकाबले, ये देखें, अभी आप देख सकते हैं,
ابھی تو جو میں نے سین آپ لوگوں کو دکھانا تھا نا، جس کے لیے میں نے یہ ویڈیو بنانی سٹارٹ کی تھی، وہ سین تو بیچ میں ہے. یہ دیکھا دیکھا ان کا غصہ ہے، یہ ناظرین یہ ان کا غصہ ہے، یہ فل غصے میں کہ اس کو سلائس کیوں دیا، ہمیں کیوں نہیں دیا. اور ان کو اس لیے نہیں دیا کہ یہ ویسٹ کرتی، میں دیتا ہوں یہ کھاتی نہیں ہے، بس وہ ضد بازی ہوتی نا، جو کہ جی جو اس کو دینا وہ ہمیں بھی دینا. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں ان کے بس میں نہیں کہ ہم پنجرے کو کاٹ کے باہر نکل جائیں. ان کو سلائس میں اس لیے نہیں دیا کہ یہ ویسٹ کرتے. وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک ٹکڑا وہ کارنر میں پڑا ہوا، یہ ویسٹ کر دیتی ہیں. وہ بیچارہ کھا جاتا، وہ ویسٹ نہیں کرتا کھانا، اس لیے ہم اس کو ایسی چیزیں دے دیتے، ہمیں پتا اس نے کھانا ہے. اور انہوں نے ویسٹ کرنا ہوتا ہے، پھر آپ کو پتا وہ پھر بیچ میں گند وغیرہ ڈالتا ہے، ویسٹ ہونا ویسے بھی غلط بات ہے. بری بات، جھگڑا نہیں کرتے، اچھے بچے بنو. کتنی بری بات ہے. وہ آپ کو کچھ کہتا، یہ لو اس کو کیا، وہ میرے ساتھ جھگڑا کرتی ہیں تو اس کو کیا سمجھیں گی وہ. ہاں آقا کیا آپ ہی دلا چو، آپ چھو جو، آپ چھو جو. لے جی ناظرین، میں نے آپ کو جو سین دکھانا تھا وہ تو خیر سین نہیں دکھا سکا. انشاءاللہ نا ان پہ میں پراپر ویڈیو بناؤں گا. ان کی بڑی پیاری پیاری حرکتیں ہوتی ہیں، بہت مزے کی حرکتیں ہوتی ہیں. تو انشاءاللہ میں آپ لوگوں سے وہ بھی ویڈیو شیئر کروں گا پراپر طریقے سے. فل ویڈیو جو ہوگی نا ان کی میں بناؤں گا، ان کی پوری ایکٹیویٹی میں دکھاؤں گا، یہ کیا کرتے ہیں آپس میں، کتنا جھگڑا کرتے ہیں، کتنے پیار سے رہتے ہیں. ان کی پیاری پیاری حرکتیں جو بہت ہی مزیدار ہوتی ہیں، بہت اچھا ٹائم پاس کرتا ہے. میں آپ لوگوں کو وہ بھی دکھاؤں گا. ابھی تو ابھی اچھا ہونا یہ ناظرین کہ میں نے یہ کیمرہ بند کرنا ہے نا، تو انہوں نے پھر وہی حرکتیں سٹارٹ کر دینی جو میں آپ کو دکھانا چاہتا تھا. اور یہ بھی اتنے سیانے، ان کو پتہ ہے ویڈیو بن رہی ہے ابھی نا، اس وہ کام نہیں کر رہے جو میں دیکھنا چاہتا ہوں. خیر کوئی بات نہیں، ان کے چھپکے سے میں نے ویڈیو بنا تو لینی ہے، ان کی حرکتیں جو دکھانی. اور یقین مانے آپ جب وہ دیکھیں گے نا ان کے کام، تو میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ آپ لوگوں کی ہنسی رکے گی نہیں، ایسی حرکتیں ہوتی ہیں. تو دے اجازت ہمارے پیارے پیارے مٹھوؤں کے لیے، ہمارے پیارے پیارے ان پرندوں کے لیے آپ پیارے پیارے سے کمنٹس کریں، اور پیارا سا ایک لائک کر دیں، اور پیارے سے طریقے سے اس کو شیئر بھی کر دیے گا. ٹھیک ہے، اوکے، اللہ حافظ.